नाज़रीन 22 नवंबर की शाम को बंद होने वाली सड़कें अभी तक कमोबेश बंद ही है। एक तरफ तो धरना और मुजाहरा इस्लामाबाद में हो रहा है, चले ये तो बात तो समझ आती है कि इस्लामाबाद के शहरियों के लिए रुकावटें हों। सबसे बड़ी बात ये कि जिस पेट्रोल पंप पर जाएंगे आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। ज़िंदगी की गाड़ी है जो थम सी गई है। बड़े बड़े मुश्किल ऐसे हालात, छुट्टियाँ, ये मतलब है कि कोरोना और सारा वो उन्होंने कहा ये जंग दुनिया इधर उधर हो जाए, एटम बम फट जाए, जंग अखबार पहुंचेगा। तो ये 24 तारीख को उस वक्त जो एक माहौल बना, 24 नवंबर को तो ये 7 बजे 6 मुगैयाँ शुरू हो गई। और क्योंकि लोकल अखबार भी सारा उधर से छाप कर आता है, तो वो 7 बजे उन्होंने मुझे वो प्रेस है जो जिधर मकामी अखबार हमारा दानकोन टिकवालनामा छपता है, तो मैं कहा कि सूरत हाल ने 2 गाड़ियों पे ये सारे अखबार ये हैं, ये लोड हो गए, 5 सवा 5 होते हैं और बिल्कुल करेक्ट फौजी टाइम के मतलब है 6:45 ये बिल्कुल ये रोज़ का मामूल है। दीगर चीज़ों की तरह जो पेट्रोल है ये भी आज अगर हम चकवाल में बैठे हुए हैं तो चकवाल में तो ये नहीं मिल रहा। इस एहतजाज में भी आपने देख लिया, एक तो ये जो एहतजाज है इसका कोई मकसद जो है ये हमारी समझ से बात आ रहा है कि ये एहतजाज क्यों किया जा रहा है, ये महंगाई के खिलाफ किया जा रहा है, ये गुर्बत के खिलाफ किया जा रहा है, ये किस वजह से एहतजाज किया जा रहा है। इमरान खान साहब जो है उनके ऊपर उनको क्यों गिरफ्तार किया गया है, उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं वो सच हैं झूठे, उस पर बहस में हम नहीं पड़ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव फ्राम ज़र न्यूज़ और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन 22 नवंबर की शाम को बंद होने वाली सड़कें अभी तक कमोबेश बंद ही है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के इसके साथ निपटने का ये हुकूमती हरबा है, माजी में भी ये होता रहा है, लेकिन अब आज 26 नवंबर है, तकरीबन 4-5 दिनों से सड़कों की बंदिश के बायस जो आम आदमी है उस पर जो असरात मुरतब हो रहे हैं और उसके जो हालात हैं जिस तरह अबतर हो रहे हैं, ये अपनी मिसाल आप हैं। एक तरफ तो धरना और मुजाहरा इस्लामाबाद में हो रहा है, चले ये तो बात तो समझ आती है कि इस्लामाबाद के शहरियों के लिए रुकावटें हों, लेकिन पूरे मुल्क में जिस तरह रुकावटें वो डाली गई और अब भी कहीं ना कहीं मौजूद है, उसकी वजह से सब्ज़ियों के जो रेट हैं वो दुगने हो चुकी हैं। इसी तरह अगर आप सीमेंट, बजरी या कोई और बिल्डिंग मटेरियल लेने जाए तो उसकी कीमतों में भी आपको इजाफा नज़र आएगा। दिहाड़ीदार जो मज़दूर है वो फ़ारग घरों में बैठ गए हैं। फल, अंडे और दीगर अशाए खुर्दोनोश की कीमतों में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। सबसे बड़ी बात ये कि जिस पेट्रोल पंप पर जाएंगे आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। ज़िंदगी की गाड़ी है जो थम सी गई है। अब किसी को कोई समझ नहीं आ रही कि इस हवाले से सूरत हाल बनेगी क्या और आगे आने वाले दिनों में मामलात कैसे बेहतर होंगे। लाइव फ्राम ज़र न्यूज़ में आज इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं सीनियर साफ़ी चेयरमैन प्रेस क्लब ख्वाजा बाबर सलीम से। सीनियर साफ़ी राजा इफ्तिखार भी इस पैनल में हस्बे मामूल मौजूद हैं। ख्वाजा साहब, बाकी जो सूरत हाल है वो हमारे सामने है, अखबारात के हवाले से भी बताएं कि क्या वो वक्त पर आ रही हैं या दीगर जो मामलात हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। ये मीर साहब आपने 22 नवंबर का जिक्र किया तो ये ठीक है, बंद होना शुरू हो गए थे। तो ये जंग ग्रुप ऑफ न्यूज़ पेपर, ये उनका, मैं अभी 30-40 साल से उनसे वाबस्ता हूँ, जंग की जनती भी सारा इसमें है। तो वो उन्होंने कहा बड़े बड़े मुश्किल ऐसे हालात, छुट्टियाँ, ये मतलब है कि कोरोना और सारा, तो वो उन्होंने कहा ये जंग दुनिया इधर उधर हो जाए, एटम बम फट जाए, जंग अखबार पहुंचेगा। ये एक, और मैंने 38 साल 40 साल और बिल्कुल कोई याद है ईद के दिन भी, हालांकि वो सारे अखबार फरोश भी नहीं जी, ईद छुट्टी है जी, तो वो फिर थोड़ी सी चलो तादाद काम करके दोबारा अखबार ईद के दिन भी मतलब है कि ये एक मामूल है। और फिर मुहर्रम और सारा, तो ये कभी छुट्टी नहीं हुई। और ये बिल्कुल मैं 38-39 साल से ये इधर, इससे पहले भी, तो ये अखबार की छुट्टी का कोई मतलब है ना, कोई कंसेप्ट आई नहीं था। ये 24 तारीख को उस वक्त जो एक माहौल बना, 24 नवंबर को तो ये 7 बजे 6 मुगैयाँ शुरू हो गई। और क्योंकि लोकल अखबार भी सारा उधर से छाप कर आता है, तो वो 7 बजे उन्होंने मुझे वो प्रेस है जो जिधर मकामी अखबार हमारा दानकोन टिकवालनामा छपता है, तो मैं कहा जी क्या सूरत हाल ने, उन्होंने कहा जी
बहुत माड़ी सूरत हाल है जी। या मैं 23 नवंबर की रात की बात कर रहा हूँ, 7-8 बजे। तो मैं क्या भाई जंग अखबार आने को पूछ लो, वो क्योंकि सारी जो गाड़ियाँ पिंडी इस्लामाबाद से जितने अखबार आते हैं वो सुबह 2 गाड़ियों में फॉरवर्डिंग का एक बड़ा निज़ाम है, अशरफ साहब उसके जहाज हैं, कंट्रैक्ट है ये, तो वो बिल्कुल मतलब है कि 2 गाड़ियों पे ये सारे अखबार ये हैं, ये लोड हो गए, 5-5:15 होते हैं और बिल्कुल करेक्ट फौजी टाइम पे इधर मतलब है 6:45 ये बिल्कुल ये रोज़ का मामूल है। तो ये 7 बजे मैंने कहा कि वो उनको फॉरवर्डिंग वाले अशरफ साहब ने रब्ता करो, अगर वो सिग्नल देंगे तो फिर छापे तो नहीं। तो उन्होंने कहा जी उन्होंने तो सिग्नल दिए, तो वो खिलाफ मुतवक्को और बिल्कुल सारे लोग हैरान। 24 को अखबार डिलीवर हुआ है जगवाल में, ठीक है। वो मैंने फिर उधर उस मिर्चानी सरकार के उस जनाजे में भी अखबार फरोज जो सेक्रेटरी जनरल सकलैन यासीन और कैसर बात सारा, तो उन्होंने भी मैं कहा देख लो भाई ये वो जी गल कहते जंग वाले कि भाई अखबार पहुँचना ही पहुँचना है, तो ये जो भी सूरत हाल होए अखबार पहुँचेगा। तो वो हैरानकुन तौर पर वो हमने वो 24 की रात का अपना लोकल अखबार भी छपा, तो वो 5-8 बजे उन्होंने कहा किधर है जी अखबार किधर है। तो वो मैंने फौरन उनको लाइन अप किया भी के पोजीशन है, उन्होंने कहा जी सारी टकरा मारियां, मतलब पूरी उन्होंने पूरी आखिरी कोशिश, ठीक है भाई अखबार में ना हो, मगर ये रिकॉर्ड टूट गया। तो फिर रिकॉर्ड का टूटना था, आज फिर खाली है, आज फिर खाली है। दूसरा ये तो अभी ये जो सूरत हाल अभी बता रहे हैं, तो जब तक ये अब नॉर्मल नहीं होगा तो अब यही है कि ये अखबारात का मतलब है, मैं समझता हूँ कि ये बंद होना, और सारा जहाँ 25-26 लोग हैं ये अखबार फरोश हैं और फिर पूरा एक निज़ाम है, गरीब लोग हैं ये सारे। तो बिल्कुल वो आज भी मुझे वो सदर उसका फोन अब आया कि पोजीशन है जी, मैं कहा यार दुआ करो। तो मतलब है लोगों के चूल्हे वो तो एक लाला मतलब महंगी मिल रही है, तो वो आप जो वो तो एक कुदरती अमल है ना, पेट्रोल शार्ट हो रहा है वो सारा। तो ये एक ओवरऑल भी देखें बिल्कुल मंदा है बाजारों में, मतलब इंटरनेट बंद है और सारा बिल्कुल एक ना अजीबो गरीब कैफियत है। बिल्कुल ठीक है जी, हर चीज़ जमूत का शिकार हो चुकी है। और जैसा ख्वाजा बाबर सलीम बता रहे हैं कि जो जंग अखबार है वो जंग के दिनों में भी वो आ जाता था, लेकिन इन गुज़श्ता 2 दिन से वो भी नहीं आ रहा। लाइव स्टूडियो में सीनियर साथी राजा इफ्तिखार अहमद मौजूद है। राजा साहब, पेट्रोल की बात हो रही है, आप भी गाड़ी पर सवार, गाड़ी दौड़ाते रहते हैं, तो इस वक्त क्या सूरत हाल है? मैंने तो जितने पेट्रोल पंप देखे हैं वो बंद ही पड़े हैं, कहीं मौजूद है, मिल रहा है लोगों को पेट्रोल? बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार भाई साहब। दीगर चीज़ों की तरह जो पेट्रोल है ये भी आज अगर हम क्योंकि चकवाल में बैठे हुए हैं तो चकवाल में तो ये नहीं मिल रहा, ठीक है। उसकी वजह यही है कि जैसा कि आपने कायद साहब की भी गुफ्तगू सुन ली कि एक ऐसा न्यूज़पेपर जो कभी मतलब ईद पे और मुहर्रम में और बड़े बड़े दिनों में जो त्यौहार हमारे होते हैं उसमें भी पहुँचता था, जब वो नहीं पहुँच पाया तो ये जो इतने बड़े टैंकर जो आते हैं मतलब बैरून अज़ा से पेट्रोल लेके आते हैं, तो इतनी जो रास्तों की बंदिश है उन्होंने फिर कहाँ चकवाल में पहुँचना था। इसी तरीके से जुल्फ़िकार भाई साहब जो मामलाती ज़िंदगी हैं, तमाम लोग जो हैं वो सख्त परेशानी के शिकार हैं। एक चीज़ जो है वो हम समझने से कासिर हैं कि एहतजाज को कहते हैं ये जमहूरियत का हुस्न है, और ये हर सियासी पार्टी हर जो पाकिस्तानी शहरी है उसको आइन भी इजाज़त देता है एहतजाज की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखा ये गया है कि पाकिस्तान में कुछ निराला और अजीब व गरीब किस्म का एहतजाज जो है हम पिछले चंद सालों से जो है हमें देखने को मिल रहा है। एक तो जब ये एहतजाज जो है इसको पुरअमन तौर का लक़ब दे के ये एहतजाज शुरू किया जाता है, और फिर ये जो एहतजाज है मैं बारहा अपनी तहरीरों में भी जिक्र कर चुका हूँ कि ये पुरअमन एहतजाज जो है ये खून रेजी पे जाके ख़त्म होता है। फिर ये अरबों रुपए का नुकसान जो है हमारी रियासत जो है, हमारे जो इवन जो हमारे सिविल जो सोसाइटी है उनको उठाना पड़ता है। इस एहतजाज में भी आपने देख लिया, एक तो ये जो एहतजाज है इसका कोई मकासद जो है ये हमारी समझ से बात आ रहा है कि ये एहतजाज क्यों किया जा रहा है, ये महंगाई के खिलाफ किया जा रहा है, ये गुर्बत के खिलाफ किया जा रहा है, ये किस वजह से एहतजाज किया जा रहा है। जब हम गौर फिक्र करते हैं तो हमें पता लगता है कि सियासी जमात जो PTI है उनका एक मुतालबा है कि उनका जो कायद जिनको सजा हुई है और वो जेल में है उनको बाहर निकाल के लें, वो यहाँ पे आकर हमसे खिताब करें और उसके बाद हम जो है धरना और ये एहतजाज को जो है वो ये मुलतवी कर देंगे। क्या आप सोच सकते हैं कि किसी भी दुनिया की किसी भी मुल्क में किसी भी माशरे में क्या ऐसा हो सकता है? इवन अगर हम उस बहस में भी नहीं जाते कि इमरान खान साहब जो है उनके ऊपर उनको क्यों गिरफ्तार किया गया है, उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं वो सच हैं झूठे, उस बहस में हम नहीं पढ़ते। लेकिन एक शख्स जब अगर कैद में है तो जब उसने बाहर आना है तो उसने SOPs को
طے کرنے ہیں, اس نے رولز کو فالو کرنا ہے, اس کے بعد اس کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے. اگر یہ معاملات شروع ہو گئے ذوالفقار میر صاحب, تو کل کو تو ہر بندہ جو ہے وہ ڈنڈا سوٹا لے کر, کل کو آپ کی مذہبی جماعتوں کی یہاں پہ بے شمار مذہبی آپ کی جماعتیں موجود ہیں, اور جتنی ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے شاید ہی کسی اور جو سیاسی ہماری جماعتیں ان کے پاس ہو, تو پھر وہ اپنے جو ان کے بندے اگر جیلوں میں ہیں ان کو آزاد کرانے کے لیے اگر وہ اس طریقے سے کریں گے, تو یہ اب دیکھیں کہ یہ اگر مزید 2 یا 3 خدا نخواستہ یہ اگر چلتا ہے تو یہ ملک کا بھی نقصان, یہ لاکھوں روپے روزانہ کا نقصان ہو رہا ہے. عوام آپ نے پہلے بتا دیا کہ وہ بالکل بے روزگار ہیں, ہاتھ پہ ہاتھ ڈالے بیٹھے ہیں, کام ہے ہی کوئی نہیں. بہتر ٹھیک ہے جی, کام موجود نہیں ہے اور اس پر یہ احتجاج ہے. ایک بات تو بالکل راجہ صاحب کی درست ہے کہ قانونی راستے اختیار کرنے چاہیے. قانون کے اندر رہتے ہوئے ہی اگر آپ احتجاج کرتے ہیں تو پھر آئین آپ کو تحفظ دیتا ہے, اور اگر خدا نخواستہ آپ آئین کے باہر جائیں گے تو یہ تو کسی صورت بھی قابل برداشت نہیں ہے. خواجہ صاحب نقصان کی بات راجہ صاحب نے کی ہے. وزیر خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ اس احتجاج کی وجہ سے روزانہ 190 ارب کا نقصان ہو رہا ہے. اتنا پہلی ہماری جو معاشی حالت ہے آپ کے سامنے ہے, تو اس پر آپ نہیں سمجھتے کہ اس کا فوری کو حل نکلنا چاہیے؟ اس میں میر صاحب ہم ادھر پریس کلب کے بھی لائیو اسٹوڈیو میں متعدد بار یہ گزارش کر چکے ہیں کہ یہ نظام آپ بالکل گل سٹ چکا ہے اور بدبو پھیل چکی ہے اس میں, اور بالکل ہم ادھر رونا رو رہے ہیں کہ لوگوں کی سرکاری محکموں میں بالکل سنوائی نہ ہونے کے برابر ہے, رشوت کا بازار گرم ہے. بالکل مطلب ہے کہ جو جائز اور ہلکے پھلکے کام ہیں وہ بھی مطلب ہے کہ بالکل وہ اس کے لیے بھی آپ مطلب ریٹ اس کے بھی مقرر ہو گئے ہیں. تو یہ بڑی خطرناک یہ صورتحال ہے. تو بہرحال یہ ایک جمہوری نظام کی اب رب کہہ رہے ہیں جی یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, تو اب کم از کم یہ سارا یہ سیاسی نظام یہ دیکھ لیں سارا بالکل اب وہی ہے کہ مائٹ از رائٹ, اور یہ اگر سارا یہ جس طرح راجہ افتخار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو رستہ آپ کھول دیں گے کہ جو جتھے لے کر آ جائے اور اپنے مطالبات مان لے. تو بہرحال یہ ابھی یہ بالکل یہ ایک گڑے سڑے نظام کو نجات پانے کی ضرورت ہے. تو بہرحال یہ میں سمجھتا ہوں کہ حالات تیزی سے اس کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ اگر بالکل کیونکہ یہ ابھی یہ زیادہ دیر ابھی کتنی دیر آپ یہ ابھی یہ اور اگر پرولانگ کرتا ہے 2-4 دن 6 دن, تو یہ سارا مطلب لوگوں کی چیزیں پہلے نکل رہی ہیں. تو بہرحال یہ بالکل بیٹھ کے یہ سوچنے کا اور مقام ہے کہ یہ اس ملک میں آپ دیکھیں اسلامی نظام اسلام کے نام پر وجود میں آیا, اس کی بھی بات ہو رہی ہے. تو یہ بہرحال اب ایک یہ جو نظام ہے اس کی اب مجھے میرا اندازہ ہے اور میرا یقین ہے, تاریخ کا سبق بھی یہی ہے کہ یہ اب اپنی آخری ہچکی مطلب ہے یہ اس کی آخری ہچکی شروع ہو چکی ہے. اب کتنی دیر یہ نظام سروائیو کرتا ہے یہ آپ دیکھنے. ٹھیک ہے. اچھا راجہ صاحب, ابھی جو ابتدائی اطلاعات بھی آ رہی ہیں, کچھ جھڑپیں ہوئی ہیں جس میں رینجر اہلکاروں کی شہادت کی خبریں آ رہی ہیں, پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں, زخمی ہوئے ہیں, بالخصوص پیٹرولنگ پولیس چکوال سے تعلق رکھنے والے کچھ اہلکار وہ زخمی ہوئے ہیں. مظاہرین کا دعویٰ ہے کہ ان کے لوگ بھی وہ مارے گئے ہیں. تو یہ جو ایک اب تشدد جو بڑھتا ہمیں نظر آ رہا ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ یہ وقت ہے کہ دونوں فریقین ٹھنڈے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس مسئلے کا کوئی پرماننٹ حل نکالیں؟ جی ذوالفقار میر صاحب آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. میں یہاں پر حکومتی جو مشینری ہے اور جو طاقتور حلقے ہیں ان سے بھی بالکل التماس گزار ہیں کہ یہ موقع جو ہے یہ بالکل ٹھنڈے دماغ سے, اور یہ بات چیت دیکھیں بات چیت کوئی بھی بڑے سے بڑا مسئلہ ہے, چلیں عمران خان تو اس طریقے سے آ بھی نہیں سکتے باہر, انہوں نے آنا بھی کوئی نہیں, لیکن درمیانی راستہ جو ہے وہ گفت و شنید سے وہ ضرور نکل سکتا ہے. کچھ ایس او پی طے ہو سکتے ہیں مستقبل کے لیے کہ آپ جناب اس کو وائنڈ اپ کریں, ہم آپ کو مستقبل میں یہ فیور دیں گے, یا اس طریقے سے کچھ ایسے نکات پہ ان کا جو ہے وہ جو ہے نا وہ آپس میں اتفاق ہو سکتا ہے اگر یہ کرنا چاہے تو. دوسری بات جو آپ نے فرمائی بالکل درست ہے کہ یہ جو اس قسم کا جو ماحول ہوتا ہے جیسے یہ بھی بن چکے ہیں, اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ مطلب ہے کہ یہ جو رینجر اہلکار شہید ہوئے ہیں یہ احتجاج میں آئے ہوئے ہیں یہ انہوں نے کی ہوں, کیونکہ جیسے دیکھیں نا احتجاج والے جو ہے وہ کچھ اور باتیں کر رہے ہیں, حکومتی حلقوں کا کچھ اور کہنا ہے, تو اس صورتحال سے ایک تھرڈ پارٹی بھی ہوتی ہے بیٹر ایسی کہ وہ ہماری دشمن قوتیں ہیں جو ہر وقت آپ کا جب آپ کے ملک میں امن ہوتا ہے, آپ کا ملک میں بالکل آپ کا پرامن لوگ ہوتے ہیں, تو پھر بھی وہ دہشت گرد کاروائیاں کروا بھی دیتے ہیں, اور دہشت گرد کاروائیاں ہماری ہو جاتی ہیں, بم بلاس ہو جاتی ہیں, کتنی قیمتی جانیں ضائع ہو جاتے ہیں. تو جب انوائرمنٹ اس قسم کی ہو, ایک جنگ کا ماحول بنا ہوا ہے, مطلب ہے کہ جو احتجاجی ہیں ان کے پاس بھی اسلحہ بھی ہے, ڈنڈے بھی ہیں, آگے جو ہماری فورسز ہیں وہ بھی اپنے دفاع کے لیے بیٹھیں گے, تو یہ تیسری قوت جو ہے اس میں یہ فائدہ اٹھا کے حالات کو مزید ڈسٹرب کر کے حالات کو مزید خراب کرنے کی کوشش میں ہوتی ہے. اور یہاں پہ ہو رہا ہے,
4 شہادتیں ہو چکی ہیں. جیسا کہ آپ نے چکوال کا ذکر کیا تو بالکل 2-3 پیٹرولنگ پولیس کے جوان جو، لیکن یہ تو بعد میں جب تحقیقات ہوں گی، جب کوئی کمیشن بیٹھے گا تو یہ اس کا تعین کرے گا کہ یہ کس کی وجہ سے ہوئی. بالکل ٹھیک ہے جی، تعین بعد میں ہوتا رہے گا، لیکن جن لوگوں کے زندگیوں کے چراغ گل ہو گئے ہیں ظاہر ہے وہ تو اس دنیا میں واپس آنے والے نہیں ہیں، اور جن فیملیز کا نقصان ہوا ہے اب اس نقصان کا تو کوئی ازالہ بھی نہیں ہے. خالد صاحب، ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ احتجاج ہو رہا ہے، احتجاج ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، اب اس وقت عملاً تو پورا ملک کو مفلوج بنا دیا گیا ہے، تو حکومت کے پاس کیا کوئی متبادل پلان نہیں ہے کہ کچھ لوگ آئے اور اگر وہ احتجاج کریں، چلے جمہوری حق اپنا استعمال کر رہے ہیں تو پورا ملک بند ہو جائے؟ وہ اس بارے میں بات وہ کہتے ہیں نا، وہ ڈیفیسٹ آف کانفیڈنس ہے، تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیشہ پرامن کی بات کرتے رہے ہیں پی ٹی آئی والے، مگر یہ بعد میں یہ پرتشدد مطلب ہے ان کا احتجاج جو ہے نا پرتشدد. حالانکہ ہم پچھلے اس میں دیکھا ہے افتخار چودھری کے دور میں پیچھے سارا 120 دن کا دھرنا بھی عمران خان کا خود ہی تو بڑا پرامن، اور سارا آخر میں وہ تھوڑا سا چلو تھوڑی سی اس میں ہوئی ہے. 120 دن بالکل پرامن لوگ آ رہے ہیں، تقریریں ہو رہی ہیں، اور سارا ادھر فضل الرحمان صاحب بڑا ڈنڈے سوٹے لے کر وہ بھی ادھر لانگ مارچ کرتے ادھر اسلام آباد میں، تو وہ بھی پرامن. تو بہرحال یہ ایک تھوڑا سا ایک اعتماد بڑھانے کی ضرورت ہے. احتجاج تو بالکل بے شک پرامن احتجاج یہ کسی بھی جمہوری معاشرے کا، یہ بلکہ ایک جمہوریت کا حسن ہے. تو یہ کم از کم یہ جو ایک بد اعتمادی کی فضا ہے، کیونکہ وہ پیچھے 9 مئی والا یہ ایک مطلب پی ٹی آئی کے اوپر ایک جو سیاہ دھبا لگا ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ سارے وہ ان کو خدشات ہیں کہ بھئی اگر ان کو تھوڑا سا فری ہینڈ دیا گیا تو یہ ایک مسائل پیدا کر سکتے ہیں. تو وہ ایک خدشہ، وہ کوئی گرنٹر کوئی بیچ میں پڑھ کے ہو سکتا ہے کہ بھئی اس کو ریاست کو اور حکومت کو یہ یقین دانی ہو کہ بھئی یہ پرامن کریں گے. تو میرا نہیں خیال کہ ادھر بڑے ہم نے ریلیاں اور مارچ دیکھے ہیں، تو یہ مارچ ہونے چاہیے مگر یہ پرامن ہونے چاہیے. ٹھیک ہے جی رائی صاحب. میں آخری 30 سیکنڈ آپ کے کار میں سے لوں گا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے جیسے سپریم کورٹ ہے، یہ مستقبل کے لیے ایسا لائعمل اور ایسے ہی قانون سازی کا لے تمام جماعتوں کے لیے، اس میں پی ٹی آئی ہو، مسلم لیگ نون ہو، پیپل پارٹی ہو، مذہبی جماعتیں ہوں، دیگر تمام جتنے بھی جماعتیں ہیں وہ اس میں شامل ہوں. کچھ ایسی قانون سازی یہ وضع کر دیں کہ مستقبل میں جتنے بھی احتجاج ہوں، احتجاج ہر بندہ کسی کے خلاف کر بھی سکتا ہے، اس کا جمہوریت کا کہتے ہیں حسن بھی ہے. اسلام آباد سے کم از کم بہت سے کلومیٹر دور کوئی ایسی جگہ ایک ہونی چاہیے جہاں پر بیٹھ کر کوئی بھی سیاسی جماعت چاہے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرے. آج کل تو سوشل میڈیا اور میڈیا اتنا، آپ کا الیکٹرانک پرنٹ میڈیا اتنا اسٹرانگ ہو چکا ہے کہ کوئی بندہ جناب پنجابی کہانی نچ مارے تو اس کی بھی بات پتہ نہیں کہاں نکل جاتی ہے. تو ایک مخصوص جگہ پہ جب یہ احتجاج ہوتا ہے اس کو میڈیا بھی کوریج دے دیتی ہے. تو کم از کم یہ ریڈ زون جہاں پہ آپ کے بیرون ممالک کے ہیڈ کوارٹر ہیں، ایمبیسیز ہیں، کم از کم ان کو جو ہے وہ یہ خانہ جنگی میں نہ دھکیلا کریں اور ایک کوئی جگہ جو ہے اس کو مختصر کریں. ٹھیک ہو گیا راج صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. خالد صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. ایک بات طے ہے کہ جب ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو، انصاف مل رہا ہو، تو بدامنی کے جو واقعات ہیں وہ کافی کم ہو جاتے ہیں، اور اگر انصاف ملنا بند ہو جائے تو پھر لوگ سڑکوں پر نکلے رہتے ہیں. ہم ریاست سے بھی یہی گزارش کریں گے، حکومت سے بھی مؤدبانہ عرض کریں گے کہ وہ بڑے ہیں، وہ بڑے پن کا مظاہرہ کریں، اور مظاہرین اور پاکستان تحریک انصاف سے بھی یہی گزارش ہے کہ لوگوں کی مشکلات بڑھائیں نہ. اس وقت عوام بڑے تنگ ہے، دیہڑی دار مزدور بہت تنگ ہے، مہنگائی پہلے ہی بہت زیادہ تھی. ایک گزشتہ 2-4 دن کے دوران جس طرح اس میں تیزی آئی ہے، اس سے لوگوں کی زندگی اور خراب ہو چکی ہے. تو خدا کے لیے امن کا راستہ اختیار کریں، گفتگو کا، بات چیت کا راستہ اختیار کریں تاکہ اس مسئلے کا پرامن حل نکالا جا سکے. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.